अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, अपनी अगली वीडियो के साथ मैं हूं मनसूर अली। दोस्तों, इस वीडियो में बातें करूंगा मैं जिसमें एम्बेसी कब ओपन होगी वो तो मेन बात है ही। उसमें ये होगा कि मैं बात करूंगा कि किस तरह से आप ये सारी जो देर हो रही है इससे ये किस तरह बच सकते हैं, क्या करना चाहिए। सबसे पहले तो दोस्तों ये कि आपको बिल्कुल और उम्मीद रहना है। कोई ऐसा मसला नहीं है, ये वक्ती तौर पे थोड़ा सा मुश्किल वक्त है सारी फैमिलीज़ के लिए जो पाकिस्तान में। मैंने वो फोरम वगैरह विज़िट किया है, उस पर काफ़ी ज़्यादा लोग परेशान हैं। तो इसमें परेशानी की बात इस वजह से नहीं है कि डे बाई डे इसमें काफ़ी ज़्यादा कम हो रहे हैं। ये जो मसला बना हुआ है बीमारी का, वबा का, तो ये काफ़ी जो है वो डाउन से डाउन जा रहा है। और अभी गवर्नमेंट जो है वो 2 मई को जो है वो ओपन कर रही है आम पब्लिक के लिए कि वो चल फिर सकते हैं। अभी सारे सेक्टर ओपन नहीं होंगे, सारे सेक्टर जो हैं वो 9 से 10 मई तक ओपन होंगे। लेकिन इसमें जो मैं बात आपसे करना चाहता हूँ वो ये है कि सबसे पहले तो आपने ये ज़हन में रखना है कि 15 मई तक एम्बेसीज ओपन हो जाएंगी इंशाल्लाह। इस्लामाबाद की जो एम्बेसी है वो भी ओपन हो जाएगी, क्योंकि इन्होंने सारी एम्बेसीज़ के लिए ऐलान किया है कि 15 मई को ओपन हो जाएंगी। जितनी दुनिया में स्पेनिश एम्बेसीज़ है वो सारी की सारी, वो मैं बाद में आपको ट्विटर अकाउंट पे भी दिखा देता हूँ जो इनका है ऑफिशियल, इनकी जो फॉरेन मिनिस्ट्री का। तो मैंने कल जो है वो विज़िट किया रात को, आप वो जो फोरम है इस्लामाबाद फाइंडर ऐसा कुछ करके, तो वहाँ पे मैंने काफ़ी कमेंट पढ़े हैं कि काफ़ी दोस्त फैमिलीज़ बहनें जो हैं वो परेशान है इस सारे प्रोसेस से। तो जब आप ये प्रोसेस करते हैं तो उस वक्त तक आप बेचैनी में ही रहते हैं जब तक ये कंप्लीट ना हो जाए, आपके वीज़े ना लग जाए, इसमें कोई शक नहीं है। लेकिन एक बात आपने बिल्कुल ज़हन में रखनी है 100% कि अगर आपके केस में एक भी मसला नहीं है, कोई भी आपने एक भी बेईमानी नहीं की, आपने डॉक्यूमेंट्स में कोई एक भी चेंजिंग नहीं की, तो फिर आपका 100% जो है ये मसला हल होगा, आपका वीज़ा लगेगा। अगर आपने अपने मेडिकल सर्टिफिकेट में कोई ना कोई हेर फेर की है, ठीक है, और उसके बाद आपने अपना कैरेक्टर सर्टिफिकेट में कोई ड्रामा किया है, या कुछ और डॉक्यूमेंट्स में नादरा की किसी बर्थ सर्टिफिकेट में, निकाह नामे में ऐसा कुछ है, तो फिर आप ये जहन में रखें कि अगर उनको पता चल जाता है तहकीकात में, तो फिर आप सिर्फ आपका वीज़ा रिफ्यूज़ नहीं होगा बल्कि रिजेक्ट होगा। रिफ्यूज़ और रिजेक्ट होने में ये फ़र्क है। रिफ्यूज़ होता है तो आप 6 महीने साल बाद वो टाइम बताते हैं, आप दोबारा अपील कर सकते हैं या दोबारा वीज़ा अप्लाई कर सकते हैं। रिजेक्ट का मतलब होता है ताहयात बंदी लग जाती है कि आप उस मुल्क पे वीज़ा ही अप्लाई नहीं कर सकते। इस वजह से दोस्तों ये आप लोगों ने ऐसा कोई भी काम नहीं करना जिससे ना सिर्फ आपके लिए मसला हो बल्कि मुल्क की भी बदनामी हो। सब कुछ जेन्युइन करें। अगर आपकी मसला एज में, कोई बर्थ सर्टिफिकेट में और है, निकाहनामे में और है, ऐसे कोई मसले मसाइल हैं, तो फिर आपको क्या करना है कि आपने ये एक प्रॉपर चैनल प्रोसेस है जो मेरी अपनी फैमिली के साथ मैंने किया था। मेरी फैमिली का भी ये मसला था कि यूनियन काउंसिल जो है वहाँ पे कुछ और एज थी, लेकिन ओरिजिनल जो उनके नादरा के डॉक्यूमेंट्स थे कुछ और थे। तो टाइम ज़रूर लगा, लेकिन वो एक लीगल प्रोसेस है जो कि दुनिया की कोई भी जो हुकूमत है उसको रिजेक्ट नहीं कर सकती, वो अदालत के ज़रिए। हमने अदालत में केस दायर किया कि हमारी एज बराबर, जो हमारा डिफरेंस है डॉक्यूमेंट्स में, वो पूरा किया जाए। उन्होंने यूनियन काउंसिल वालों को बुलाया, 6 महीने लगे, 3-4 की तारीखें पड़ी। एक आपको वकील करना पड़ेगा सस्ता सा, कोई इतना ज़्यादा वो नहीं है, ये कोई बड़ा केस तो है नहीं। वो करके आपको 5 से 6 महीने लगेंगे। हमारे शहर में 5 से 6 महीने लगे थे। अब ये शहर टू शहर वेरी करता है। अब वहाँ पे उस वक्त वकीलों की हड़तालें भी चल रही थी, ये उस वक्त की बात है जब ये था चीफ जस्टिस का अभी चक्कर। तो अब ये क्या है कि अभी ये मेरा नहीं ख्याल कि अब 6 महीने लगे, ये फास्ट हो चुका होगा प्रोसेस। तो आपने क्या करना है कि आपने अदालत के ज़रिए जाके अदालत में अपना सारा वो केस सबमिट करवाना है। उसके बाद वो अदालत यूनियन काउंसिल वालों को बुला के कहेगी कि आप ये करेक्ट करें। होता फिर क्या है, जो अदालत का फैसला होता है वो यूनियन काउंसिल वाले उसे रजिस्टर्ड के साथ नथी कर देते हैं। और ये याद रखें, इंक्वायरी करने वाला जब आता है वो आपके हॉस्पिटल भी जाता है, वहाँ पे आपके रजिस्टर पे रिपोर्ट देखता है, आपकी यूनियन काउंसिल में जाता है, ठीक है।
نکاح آپ کا جہاں پہ ہوا ہے عموماً وہیں پہ آپ کی ڈیٹ آف برتھ ہوتی ہے، کیونکہ لڑکی کے ہاں ہی نکاح ہوتا ہے، انہیں کا مولوی ہوتا ہے تو وہی یونین کونسل ہوتی ہے. تو اس وجہ سے یہ ساری چیزیں جو ہے وہ خود دیکھتا ہے اور اس کی تصویریں کھینچتا ہے کیمرے کے ساتھ. وہ کیمرہ لے کے آیا ہوتا ہے، پھر اس نے آپ کے گھر میں آنا ہے، وہاں پہ بھی پکچر لینی ہے، آپ سے مانگنی ہے، اس کی تصویریں کھینچنی ہے. یہ سارا پروسیس ہے جو ابھی بھی وہی ہے جو اس وقت تھا. تو اس وجہ سے آپ نے یہ ساری چیزیں ذہن میں رکھیں اور یہ سارے ڈاکومنٹس اس لحاظ سے آپ کمپلیٹ کریں. تو پریشان بالکل نہ ہوں، انشاءاللہ تعالیٰ بہت جلدی یہ سارے پروسیس دوبارہ سٹارٹ ہو جائیں گے. اور جن کے ڈاکومنٹس 100% ٹھیک ہیں، کوئی اس میں دو نمبری نہیں ہے، بالکل لیگل ہے، سارا کچھ ہے، تو وہ آپ کو تو پریشان ہو تھوڑا سا دیر سویر ہو سکتی ہے، لیکن ویزا انشاءاللہ تعالیٰ ہر ایک کا لگ جائے گا. تو جن کے ڈاکومنٹس میں ہیں تو وہ پلیز یہ لیگل پروسیس استعمال کریں، کیونکہ میں ایک دو فیملیز کو جانتا ہوں جنہوں نے شارٹ کٹ استعمال کیے میڈیکل میں بھی، کسی اور بندے کا یہ وہ کافی مسئلے مسائل، تو وہ پھر بعد میں بڑے مسئلے بنے ان کے لیے. تو آپ لوگوں نے ان ساری چیزوں سے بچنا ہے، بالکل لیگل طریقے سے بیسٹ وے سے. اپنے لیے بھی پریشانیاں نہ کریں، پھر آپ کو پتہ ہے کہ وہ پاکستانی کے لیے بن جاتا ہے کہ یہ پاکستانی ایسے کرتے ہیں، یہ ساری باتیں. تو آپ اس طرح، تو جو میں آپ کو ویب سائٹ بتا رہا ہوں جہاں پہ انہوں نے ساری ڈیٹیل دی ہے کہ کب یہ ایمبیسیز اوپن ہوگی، وہ میں ابھی آپ کو اپنے موبائل پہ لے جا کے وہ ویڈیو، وہ ویب سائٹ، وہ اکاؤنٹ دکھا دیتا ہوں تاکہ آپ خود وہاں سے پڑھ لیں اور تسلی میں رہیں. تو تسلی میں رکھیں. میرا مین ویڈیو بنانے کا مقصد تھا کہ پریشان نہ ہوں، انشاءاللہ تعالیٰ سب کچھ ٹھیک ہو جائے گا اور آپ لوگوں کے سب کے کریکٹ سارا کچھ فنش ہوگا انشاءاللہ. تو آپ جو ہیں وہ اس چینل کو زیادہ سے زیادہ سبسکرائب کریں. آنے والے وقت میں بہت زیادہ نئی ویڈیوز لے کے آنے والا ہوں، پردیس سے اور دیش سے. جہاں بھی جاؤں گا انشاءاللہ تعالیٰ ولاگ بناؤں گا، انفارمیٹو ویڈیو بناؤں گا، جو میرے پاس انفارمیشن پہنچے گی اس سے ریلیٹڈ مزید وہ بھی پہنچاتا رہوں گا آپ لوگوں کے ساتھ. تو سبسکرائب کریں تاکہ مزید میرے آنے والی ویڈیوز آپ تک پہنچیں. بیل آئیکن کو بھی پریس کریں. تو چلتے ہیں اپنی سکرین پہ، اور سکرین پہ میں آپ کو دکھاتا ہوں کہ کس طرح سے ہم جو ہے وہ چیک کر سکتے ہیں ان کا اکاؤنٹ. آپ کے لیے بھی بہتر، آپ بھی چیک کیا کریں، اور اس کو ڈے بائی ڈے اس پہ نیوز آتی رہتی ہے ایمبیسی سے ریلیٹڈ. ان کی فارن افیئر منسٹری کی وہ ٹویٹر اکاؤنٹ ہے. چلتے ہیں جی دوستو. اب میں آپ کو اپنی موبائل سکرین پہ بتاؤں گا کس طرح سے آپ نے وہ ٹویٹر اکاؤنٹ کو ڈھونڈنا ہے اور کس طرح اس کو فالو کر لیں، یا ڈیلی بیس پہ یا دوسرے دن آپ اس کو چیک کر سکتے ہیں. اس پہ پوری دنیا کی، اسپیشلی کوئی بھی نئی ایمبیسی کی جو بھی نئی اپڈیٹ ہوتی ہے وہ اس ویب سائٹ پہ لازمی آتی ہے. تو اس ویب سائٹ کو میں آپ کو ٹویٹر کی اکاؤنٹ کو بتا دیتا ہوں. آپ نے گوگل پہ جانا ہے. گوگل پہ جانے کے بعد آپ نے لکھنا اسپین MFA. ٹھیک ہے، یہ دیکھیں MFA ٹیوٹر خود بخود آ گیا. وہاں پہ جا کے آپ نے پہلا جو آئے گا اسپین MFA آپ نے کلک کر دینا ہے، اور یہ آپ کے سامنے آ جائے گی ویلکم ٹو آفیشیل اکاؤنٹ آف منسٹری آف فارن افیئر یورپی یونین اینڈ کوآپریشن آف اسپین. تو یہ آپ دیکھ سکتے ہیں یہاں پہ کوئی بھی نئی اپڈیٹ ہوگی، اسپین یونائٹڈ کنٹری ود دا رسپانسبلٹی اینڈ سولیڈرٹی. تو یہ ساری چیزیں جو ہیں یہ آپ یہاں پہ دیکھ سکتے ہیں. ٹھیک ہے، یہ دیکھیں یہاں پہ آپ کو ساری ایمبیسی کی انفارمیشن مل جائے گی. کوئی بھی نئی اپڈیٹ آئے گی، یہ فارن افیئر کی منسٹر ہے اسپین کی، تو وہ آپ کو اپڈیٹ ڈے بائی ڈے کرتی رہتی ہیں. یہ دیکھیں 18 گھنٹے پہلے ٹویٹ ہوئی ہے، 18 گھنٹے پہلے، یہ 22 منٹ پہلے ہوئی ہے، یہ 15 مارچ کی انہوں نے رپیٹ کی ہے کرونا سے ریلیٹڈ، کیونکہ 15 مارچ سے شروع ہوا تھا کرونا. تو اب اللہ کا شکر ہے ختم ہو رہا ہے. تو اس اکاؤنٹ کے ساتھ لازمی اٹیچ رہیں، اس کو فالو کر لیں. ملتے ہیں دوستوں اپنی اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے ٹیک کیئر. اللہ حافظ.